अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान राना और आप देख रहे हैं APP TV पर रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल नशरियात। रमज़ानुल मुबारक का महीना पूरी आबोताब से जारी है और रमज़ानुल मुबारक के कुछ दिन, कुछ अशरे ऐसे हैं, ऐसे वाक़यात हुए जिनमें कि जो पूरे के पूरे रमज़ान को बाबरकत भी बनाते हैं और इसकी कदर में ख़ास इजाफ़ा भी कर देते हैं। इन्हीं ख़ास दिनों में एक 17 रमज़ान भी है। मोमिनीन की माँ उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा आयशा का वसाल मुबारक का दिन है, जब वो ज़ाहरी तौर पर इस दुनिया से पर्दा फरमा गई थी। उनकी सीरत का आज मुताला करें तो हमें पता चलता है कि अगर सईदा आयशा 2210 अहादीस रवायत ना करती, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हुस्ना हम तक ना पहुँचाती, तो शायद दिन की किसी को इतनी आसानी से समझ भी ना आ पाती। सईदा आयशा की फ़जीलत पर आज बात करेंगे, सईदा आयशा की सीरत पर आज बात करेंगे और सईदा आयशा की उम्मत के लिए की गई कोशिशों पर आज नज़र डालेंगे। इस अहम मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा अब्दुल हमीद नक्शबंदी साहब। अल्लामा साहब, फरमाइएगा सईदा आयशा की सीरत के बारे में, सईदा आयशा के किरदार के बारे में, सईदा आयशा के इल्म के बारे में क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, रमज़ान मुबारक माह मुक़द्दस एक ऐसा महीना है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने रहमत के दरवाज़े खोल देता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ास व ख़ास नेकों के लिए नेकियों का रास्ता हमवार फरमा देता है। इस माह मुक़द्दस की आमद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसी खुतबा इरशाद फरमाया, जिसके अंदर ये अल्फाज हैं, या अय्युहन्नास अताकुम शहरुन मुबारकुन, लोगों तुम्हारे पास एक मुबारक महीना आ गया है, उसके रोज़े रब्बे कायनात ने तुम पर फ़र्ज़ किए हैं। उस माह मुक़द्दस में रब्बे कायनात रहमत के दरवाज़े खोल देता है, जन्नत के दरवाज़े खोल देता है और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर देता है, और जितने भी सरकश शयातीन हैं उनको बंद कर दिया जाता है, ज़ंजीरों में जकड़ दिया जाता है। मज़ीद इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें एक रात रखी है जिसकी इबादत, जिसकी रियाज़त हज़ार महीनों से भी अफजल व आला है। और इस हदीस के आखिरी अल्फाज हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस माह मुक़द्दस में अल्लाह किसी को अपनी रहमत से महरूम नहीं रखता सिवाय उस शख्स के जो अपने आप को खुद ही महरूम रखता है। सामीन हज़रात, इस माह मुक़द्दस के जो बरक़ात हैं उसी वक्त हासिल किए जा सकते हैं जब इंसान रब्बे कायनात की तरफ मुतवज्जे हो, अपना मन पाक करना चाहें, और जो रोज़े का मकसूद बयान किया गया है लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम्हें तक़वा मिल जाए, उसके लिए जब इंसान कोशा होता है तो अल्लाह उसे महरूम नहीं रखता, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमत के दरवाज़े खोल देता है और जितने भी सरकशी के दरवाज़े होते हैं वो बंद कर देता है। और इरशाद फरमाया, इस माह मुक़द्दस में सिर्फ़ वही महरूम रहता है जो अपने आप को महरूम रखता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस माह मुक़द्दस में किस तरह तैयारी करते थे और किस तरह उसको गुजारते थे, वो हमारे लिए एक ख़ूबसूरत नमूना है। वैसे भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर लिहाज से इरशाद फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक में बेहतरीन नमूना है। रमज़ान के सिलसिले में भी बेहतरीन नमूना हमारे लिए ये है कि आपने एक मरतबा एतिकाफ़ फरमाया जो 20 दिन पर मुश्तमिल था, और फिर ज़िंदगी भर आपने 10 दिन का एतिकाफ़ फरमाया। उसके बारे में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से हदीस मुबारका मनक़ूल है। आप फरमाती हैं कि जब आखिरी अशरा आता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहतमाम यह होता, अहयल लैला, आप रात भर जागते रहते, वो अयक़ज़ा अहलहु, और अपने अहल व अयाल को जगाते, और इरशाद फरमाया वजद्दा, और बहुत ज़्यादा मेहनत करते, वशद्दा मेज़रहु, और आप अपने तहबंद मुबारक को खूब कस लिया करते थे। लेकिन याद रखिए अज़ीज़ानी गिरामी क़दर, इस माह मुक़द्दस की बरक़ात उसी वक्त हासिल हो सकती है जब इंसान तक़वा और परहेज़गारी का एक दायरा लेकर
ایک آرزو لے کر آگے بڑھتا ہے اور پھر اپنے من کو بھی پاک کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رمضان آتا ہے اور رمضان ساروں کے لیے برکت لے کر آتا ہے، لیکن وہ شخص محروم رہ جاتا ہے جو شخص اپنے آپ کو محروم رکھتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ وشرابہ، کہ جو شخص جھوٹ کو نہیں چھوڑتا، جھوٹ پر عمل کو نہیں چھوڑتا، جھوٹ کے راستے کو نہیں چھوڑتا، جو کہ روزہ چھڑانا چاہتا ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ وہ ہر ناپاکی سے پاک ہو جائے، اگر وہ ناپاکی سے پاک نہیں ہونا چاہتا، جھوٹ پر ہی عمل کرتا ہے، تو ارشاد فرمایا ایسا شخص ایسے ہی ہے جس طرح کہ وہ بھوک ہڑتال کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانے پینے کے چھوڑنے کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ مزید ایک حدیث مبارکہ میں اس کے برکات حاصل کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں اپنے من کو صاف کرنے کے لیے اب اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اس ماہ مقدس کی برکات حاصل کرنی چاہیے، اسے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ مزید ارشاد فرمایا بہت سارے ایسے روزے دار ہوتے ہیں کہ جن کو سوائے بھوک اور پیاس کے ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، بہت سارے راتوں کو قیام کرنے والے ایسے ہوتے ہیں سوائے قیام کے ان کے پاس کچھ باقی نہیں رہتا۔ اس کا خلاصہ یہی ہے کہ رمضان آتا ہے پاکیزگی عطا کرنے کے لیے، طہارت عطا کرنے کے لیے، لیکن اسی وقت یہ برکات حاصل کی جا سکتی ہیں جب انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو اور اللہ کی بارگاہ میں التجا کرے کہ باری تعالیٰ مجھے پاک کر دیں، میں تائب ہونا چاہتا ہوں، مجھے میری توبہ کو قبول فرما لیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ مقدس میں ایک اور چیز کی طرف اشارہ فرمایا، آپ نے ارشاد فرمایا یہ شہر المواسات ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، اس میں جتنا بھی انسان اپنے ماتحتوں پر، غریبوں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر کرم فرمائے گا، مہربانی فرمائے گا اور اپنی مہربانی کا دروازہ کھولے گا، اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس پر رحمت کا دروازہ کھول دیتا ہے، مہربانی کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ تو ہمیں اس ماہ مقدس کے شان استقبال بھی کرتے رہنا چاہیے اور اس ماہ مقدس سے فیوز و برکات بھی حاصل کرتے رہنا چاہیے تاکہ اللہ رب العزت کا جو مقصد اور تقوی حاصل کرنے کا جو مدعا ہے وہ ہم حاصل کر سکیں۔ تقوی کیا ہے؟ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مرتبہ پوچھا کہ کعب بن احبار، قرآن مجید نے بار بار تقوی کا لفظ استعمال کیا ہے، ہر عبادت کا مقصود تقریباً تقوی بیان کیا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقوی مل جائے۔ یہ تقوی کیا ہے؟ نہایت خوبصورت انداز میں حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقصد کو سمجھایا۔ آپ نے ارشاد فرمایا اے عمر، کبھی خاردار جھاڑی کے پاس سے گزر ہوا ہے؟ انہوں نے آگے سے کہا کہ کئی بار گزرا ہوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کیسے گزرے ہو؟ آپ نے ارشاد فرمایا اس طرح کہ اپنے کپڑوں کو میں نے سمیٹ لیا، جسم کو میں نے سکیڑ لیا تاکہ کوئی کانٹا نہ میرے جسم میں لگے نہ میرے کپڑے میں لگے۔ آپ نے ارشاد فرمایا یہی تقوی ہے۔ یہ دنیا خاردار جھاڑی ہے، یہاں ہر طرح کے فتنے ہیں، ہر طرح کی برائیوں کا ایک جال پھیلا ہوا ہے اور ایک جھاڑی نمایاں منظر ہے، اس میں سے اس طرح گزر جائے کہ آپ کے کپڑے بھی بچ جائیں، آپ کا دامن بھی بچ جائے۔ یہ ہے تقوی اور یہ پرہیزگاری۔ یقیناً یہاں حسد کے کانٹے ہیں، یہاں بغض کے کانٹے ہیں، دنیا پرستی کے کانٹے ہیں، یہاں بہت سارے کانٹے ہیں جن سے انسان کو بچنا ہے۔ جب انسان ان سے بچ کر نکل جاتا ہے تو تقوی کے معراج پر پہنچتا ہے، اور جب تقوی کے معراج پر پہنچتا ہے تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہیں۔ اللہ ان کو پھر اپنا ساتھ عطا فرماتا ہے اور ان کو اپنے دستگیری سے نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی کے اس معراج کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور روزے کا جو مقصود ہے اس کو حاصل کرنے کا ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔